ब्रिजेस अमेरिका, सितारों से आगे जहान और भी हैं। मैं हूं आपकी होस्ट अमीना सईद। खुश आमदीद नाज़रीन, ब्रिजेस अमेरिका के आज के एपिसोड में आपका बहुत बहुत खैर मकदम है। आज हम बात करेंगे कि हिंदुस्तान ने जो इज़राइल का मॉडल अपनाया हुआ है, जो उनका काफ़ी अच्छा दोस्त है, तो और वो ये कि वो जिस तरह से मुसलमानों को ट्रीट करते हैं, तो इंडिया ने भी, भारत ने भी उसी तरह से मुसलमानों को तकरीबन उसी तरह से इल ट्रीट, यानी कि उनके साथ बदतमीज़ी करनी शुरू कर दी है पिछले 8-9 साल से। तो जैसे इज़राइल में जो मुसलमानों की जगह है पैलेस्टीनियन की, उनके घरों की कोई सुरक्षा नहीं है, उनके घरों को ढा देते हैं, उनके बिज़नेस को ख़त्म कर देते हैं, उनके लोगों पे गोली चलाते हैं, उनके आने जाने पर पाबंदी लगा रखी है, मारपीट भी होती है, हर तरह की बात होती है। तो ऐसा लगता है कि ये जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी, जिसमें जर्मन ने उनके साथ बड़ी सख्त ज़्यादती की थी, 60 लाख जीव जो हैं यहूदियों को उन्होंने कत्ल किया था, और बाकी जो है बहुत ही बड़ी उनके साथ बड़ी सख्त उनके साथ ज़्यादती हुई थी। तो वो उसका बदला ले रहे हैं। ऐसे लगता है कि वो जर्मन का बदला मुसलमानों से ले रहे हैं, और जर्मन के साथ उन्होंने ट्रीटी की हुई है। तो कुछ तकरीबन वही चीज़ भारत ने की हुई है मुसलमानों के साथ, हालांकि उसके जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल अलग है। हिंदुस्तान में जो इन्वेडर्स आए थे, जो बाहर के लोग आए थे, जो लूट लाट के चले गए, जिसमें अब्दाली थे और तैमूर थे और नादिर शाह थे, और किस तरह कितने लोग आए और वो सब यहाँ से लूट पाट के चले गए। उनको यहाँ कोई रेसिस्टेंस ही नहीं मिली, तो उनका आना यहाँ बार बार आना बनता भी था। खैर, उसके बाद बाबर आए, और बाबर ने उसके बाद अपनी मुगलिया सल्तनत इस्टेब्लिश की। तो लगता है कि वो जो 1000 साल ये सब कुछ हुआ, उसका गुस्सा जो आज हिंदुस्तान के लोग हैं, जो आम हिंदू हैं, उनके दिमाग में भर दिया गया है कि भाई ये जो मुसलमान हैं, ये उनकी नाजायज़ औलाद है मुग़लों की, और इन लोगों ने तुम्हारे साथ ये सब किया था। हालांकि ये बिल्कुल अलग लोग हैं, ये कन्वर्ट्स हैं। इसमें से जो बाहर के लोग जो हैं वो 1% भी नहीं होंगे, मगर खैर ये, और अब उनको उकसाया जाता है कि भाई इन लोगों ने तुम्हारे पे 1000 साल राज किया, तो अब इनसे बदला लेना तो बनता ही बनता है। तो वो अब बदतमीज़ी करते हैं। और वो जो इज़राइल का मॉडल है कि वो मुसलमान पैलेस्टीनियंस पर जुल्म करते हैं और ये लोग यहाँ के मुसलमानों पर करते हैं, तो उस सेंस में दोनों मुर्दा है कि न वहाँ के बुद्धिजीवी इंटेलेक्चुअल्स निकलते हैं उनके पक्ष में हिस्सा लेने के लिए, और ना हमारे यहाँ के लोग, हिंदुस्तान के लोग, कोई बुद्धिजीवी निकलता है। कोई अपना पसीना बहाने को तैयार नहीं है। खून बहाना तो बहुत दूर की बात है, हिंदुस्तान को बचाना, उसकी अक़लियत को बचाना, कोई नहीं निकलता। सब खामोशी से बैठे हैं। हाँ, सोशल मीडिया पे थोड़ी बहुत अपना इंटेलेक्चुअल गुफ्तगू कर लेते हैं, मगर घर से निकल के कोई प्रोटेस्ट नहीं करता है। अगर कोई लोग कर रहे हैं तो वो अपने हक के लिए, वो ओबीसी के लोग हैं, वो दलित हैं, दूसरे लोग हैं, बाकी वही कर रहे हैं जो कुछ कर रहे हैं अपने लिए। तो वो तो अपना वीएचपी, विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल और सैकड़ों आरएसएस की छोटी छोटी शाखाएं हैं, वहाँ के लोग अपना हर तरह की बदतमीज़ी करते हैं। मस्जिदों के सामने जा कर के आवाज़ें लगाते हैं, कंकर फेंकते हैं, पत्थर फेंकते हैं और गालियां देते हैं, और मुसलमानों को पकड़ के उनको 8-10 लोग, एक आदमी कभी एक आदमी को पकड़ के उससे मुकाबला नहीं करेगा, क्योंकि फिर तो वो सुरमा हो जाएगा ना। 8-10 लोग एक आदमी को पकड़ते हैं, क्योंकि फिर वो मारना आसान हो जाता है। तो उसको मारते हैं, उनका घर बुलडोज कर देते हैं, उनकी ये जो रेडी है या वो कोई छोटा मोटी चीज़ बेच रहे हैं तो उनको मारते हैं। उससे उनको लगता है कि हम पिछले 1000 साल का बदला ले रहे हैं इनसे, और कुछ ऐसा भी लगता है कि भैया हम अब दलेर हो गए हैं, अब हमारे अंदर बहादुरी आ गई, अब हम पहले वाले नहीं रहे जैसे हम पहले हुआ करते थे, चुपचाप सह लेते थे।
مگر ایک دوسرا ماڈل بھی ہے جو اسرائیل نے آج کل اپنایا ہوا ہے، کو پچھلے 3 مہینے سے وہاں پر کافی پرابلم چل رہا ہے، مسئلہ سڑکوں پہ آ گئے ہیں لوگ اپنے ایڈمنسٹریشن کے خلاف، اور خاص طور پہ پرائم منسٹر نتن یاہو کے خلاف. مگر وہ ہمارے لوگوں نے نہیں اپنایا، کیونکہ وہ اس میں تو بڑی ہمت کی ضرورت ہے، بڑی بہادری کی اور بڑی جاں بازی کی ضرورت ہے. دیکھ مطلب یہ کہ سرفروشی کی تمنا اب ہمارے دل میں ہے، دیکھنا ہے زور کتنا بازوئے قاتل میں ہے. اس قسم کی کوئی تکلیف ہندوستانی کو نہیں ہے. ان کا یہ ہے کہ گھر میں بیٹھو، ہاں 8-10 لوگ مل کے اگر کسی کو مارنے جانا ہے تو وہ ٹھیک ہے ایک آدمی کو، مگر ویسے چپ چاپ رہو. تو یہ دیکھیں، اسرائیل نے ثابت کیا کہ وہ آج بھی ایک زندہ قوم ہے. یہ دیکھیں، اسرائیل کے جو پرائم منسٹر ہیں انہوں نے یہ جو قانون ہے عدالتوں کو کمزور کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور قانون کے اوپر اپنا شکنجہ دبانے کی کوشش کی ہے، جس سے وہاں لوگوں میں بڑی تکلیف ہوئی، اور لوگ جو ہیں وہ سڑکوں پہ نکل آئے کہ ہم تمہیں نہیں کرنے دیں گے، یہ بات تم کنٹرول نہیں کر سکتے ہر چیز کو. تو یہ دیکھیں، یہ وہ لوگ، تو انہوں نے اپنے اسرائیلیوں نے اپنے اسرائیل کے جو یہودی ہے انہوں نے اپنے زندہ ہونے کا ثبوت دیا ہے. یہ دیکھیں آپ، یہ 3 مہینے سے چل رہا ہے، اور یہ جب تک نتن یاہو کو نکال نہیں دیں گے، پرائم منسٹر نتن یاہو کو نکال نہیں دیں گے، یہ مجھے نہیں لگتا کہ یہ چین سے بیٹھیں گے. تو یہ دیکھیں، زندہ قوم کی زندہ جاوید تصویر، اور یہ 3 مہینے سے چل رہا ہے، اور لوگ سڑکوں پہ نکلے ہوئے ہیں، اور انہوں نے ایک ٹوٹل تقریباً انارکی جو ہے وہ اسٹیبلش کر دی ہے وہاں پر اسرائیل میں. اب اس کے برعکس ہندوستان میں کیا ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہندوستان میں تو جاں بازی والی کوئی بات نہیں ہوتی ہے نا، بہادری والی کوئی بات نہیں ہوتی. یہاں پر لوگ اب آج کل اپنے آپ کو بڑا دلیر اور بڑا مضبوط محسوس کر رہے ہیں، نڈر محسوس کر رہے ہیں، کیونکہ ہندوستان دنیا کا وہ واحد اور سب سے بڑا ملک ہے جو باہر سے ہتھیار خرید رہا ہے. مگر ہتھیار خرید کے ان کو گودام میں رکھنے سے کوئی قوم زندہ نہیں ہو جاتی ہے. ہتھیار خرید کے گودام میں رکھنے سے، اس کو بھرنے سے قوم مردہ ہی رہتی ہے. اگر مردہ ہے تو مردہ ہی رہے گی. اور مردہ قوم کی آواز کیسی ہوتی ہے یہ دیکھیں. تو آپ نے سنی زندہ قوم کی آواز، سنیں، یہ دیکھیں، یہ ہوتا ہے. اور مردہ قوم کی آواز یہ ہوتی ہے. لوگ بات کرتے ہیں کہ جی بابر آیا تھا اور اس نے یہ کر دیا، اور وہ آئے تھے انہوں نے یہ کر دیا. کوئی یہ نہیں پوچھتا کہ بھئی مٹھی بھر لوگ آئے تھے، ایسے کیسے ہو گیا؟ انہوں نے پورے ہندوستان کو اپنے چھتر چھایا میں لے آئے. اس کے بعد انگریز آئے، وہ تو مشکل سے 40,000 تھے، وہ تو مغلوں سے بھی کم تھے، اور انہوں نے زیادہ مطلب یہ کہ غلامی کروائی ہندوستان سے، اور جاتے جاتے ہندوستان کو مطلب اس کے 2 ٹکڑے بھی کر گئے. اس کے بارے میں کوئی نہیں پوچھتا کہ بھئی کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ اتنی بڑی جنتا تھی، کیوں نہیں کھڑے ہوئے؟ وہ جو ایک کتاب ہے جس میں لارڈ کلائیو نے اپنی سوانح عمری میں ایک لکھا ہے کہ جب وہ آئے تھے کلکتے آئے، اور کلکتے کے تٹ پہ ان کی لڑائی ہوئی، اس وہاں کے جو نواب تھے ان کی آرمی سے، ان کی فوج سے جب ان کی لڑائی ہوئی تو وہ لڑے اور وہ لوگ ہار گئے. کم سے کم لڑے تو صحیح نا، وہ ہار گئے اور یہ لوگ جیت گئے. تو کلائیو اپنی فوج، بقیہ فوج کے ساتھ جب جا رہا تھا کلکتے کی طرف، شہر کی طرف جہاں پر بادشاہت تھی، نواب تھے وہاں جا رہا تھا، تو اس نے اپنی میموارز میں لکھا ہے کہ دونوں طرف لوگ کھڑے ہوئے تھے، ہندوستان کے لوگ کھڑے ہوئے تھے، اور یہ بیچ میں سے یہ جا رہے تھے. ایک آدمی نے ایک پتھر یا کنکر ان کو نہیں مارا اٹھا کے، ایک آدمی نے. یہ ہوتی ہے مردہ قوم کی نشانی. تو یہ جو لوگ ہیں جو اس زمانے میں مردہ تھے، وہ آج بھی وہی ہیں. وہ بات الگ ہے کہ ان کے گودام جو ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں، ہتھیاروں سے بھر گئے، مگر وہ آج بھی یہی ہیں. یہ دیکھیں.
یہ زندہ قوم ہے، یہ مردہ قوم. پتہ چلا فرق لگا کچھ. سلام، نمستے، گڈ ڈے. ناظرین، آپ کو ہمارا پروگرام اگر پسند آیا ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں.